सुनो, सदक़े की बरकत क्या है और सदक़े के बेनिफिट्स क्या हैं। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से कुछ लोगों ने परेशानी के आलम में पूछा कि मौला बताएं कि परेशानी टलती कैसे है। इमाम ने मुखातिब होकर फरमाया कि अल्लाह की राह में कुछ देने से। फिर जैसे ही इन लोगों ने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की बात पर अमल किया तो कैसे वो मालदार हुए और कैसे परेशानी दूर हुई। लेकिन इससे पहले बताती चलूं कि अगर परेशानी हो और बलाएं घेर लें तो फौरी सदका दें। आप खुद हैरान होंगे इस अमल से ये देख कर के बलाएं कैसे टल जाती हैं। और बाज लोग सदके का दूसरों से कहते हैं। दूसरों से कहना मतलब आज का काम कल पर डालना है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब अल्लाह की राह में कुछ देने का इरादा करो तो दूसरों के सुपुर्द ना करो। कि जो इंसान अपना काम खुद करता है वो हमेशा मुतमईन रहता है। तो ए इंसान मुतमईन रहना सीख, क्योंकि सदका 70,000 बलाओं को टाल देता है। जब आप अनाज या पैसे की शक्ल में सदका करते हैं तो ये सदका आपको कुछ कह के जाता है। तो ये सदका कहता है कि ए इंसान, तेरा शुक्रिया कि मैं हकीर था, तूने मुझे इज्जत दे दी। मैं फना होने वाला था, तूने मुझे बका दे दी। मैं सिर्फ दुनिया का था, तूने तो मुझे आखिरत भी दे दी। मुझ में बरकत नहीं थी, तूने मुझ में बरकत पैदा कर दी। इसलिए कहा गया कि ए इंसान, जितना हो सके अल्लाह की राह में देते रहो, फिर चाहे तुम्हारी जितनी तौफीक ही क्यों ना हो, क्योंकि वो सदका दुनिया में लेके फिरेगा और आखिरत में तेरी तरफ ही पलटेगा। अब आते हैं उन लोगों की तरफ जिन्होंने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से परेशानी के आलम में सवाल किया कि शहर के बड़े बाजार में एक तिजारती काफिला सफर की तैयारियों में मसरूफ था और कुछ लोग तिजारत का माल सरों पर उठाए इधर उधर जा रहे थे और कुछ लोग ऊंटनियों पर सामान लाद रहे थे, जबकि कुछ ताजिर आपस में मशवरा कर रहे थे। इनकी औरतें और बच्चे अपने अजीजों को खुदा हाफिज कह रहे थे और इनकी औरतें अपने शोहरों को पुकार पुकार कर ताकीद कर रही थी कि देखो रास्ते में खतरा है, इसलिए गाफिल ना होना, अपनी जान और माल की अच्छी तरह हिफाजत करना। जो ही काफिला तरतीब पा गया और तजारती सामान घोड़ों और ऊंटनियों पर लाद दिया गया तो काफिला आहिस्ता आहिस्ता अपनी मंजिल की जानिब रवाना हो गया। काफिले में इत्तफाक से एक खुदा परस्त और मुत्तकी और परहेजगार शख्स इनमें हमसफर हो गए। इनका नाम जाफर था और ये बुजुर्गवार छठे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम थे। देखते ही देखते काफिला शहर की हदों से बाहर निकल आया। अभी काफिला अपनी मंजिल से कुछ ही दूर था कि एक शख्स दौड़ता हुआ आया और जोर जोर से कहने लगा कि ए काफिले वालों, मैंने अपनी आंखों से देखा है कि आगे लुटेरे घात लगाए तुम्हारी ताक में बैठे हैं। जैसे ही तुम वहां पहुंचोगे वो तुम्हें लूट लेंगे। ये सुनते ही काफिले में खौफो हरास फैल गया और हर आदमी परेशान हो गया। वो एक दूसरे को सहमी हुई नजरों से देखने लगे, गोया कह रहे हो कि अब क्या होगा। लोगों को खौफजदा देखकर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इन लोगों से पूछा कि ऐ लोगों, इतने खौफजदा और परेशान क्यों हो। वो सब यकजबा होके बोले कि हम ताजिर हैं और हमारे पास जो माल है, हमें डर है कि आगे रास्ते में लुटेरे लूट लेंगे। तो इमाम ने इनसे कहा कि हौसला रखो, अल्लाह मालिक है। फिर कुछ देर सोचने के बाद तमाम ताजिरों ने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से कहा कि आप एक खुदा परस्त और मुत्तकी शख्स हैं, हम चाहते हैं कि अपना माल आपके पास रखवा दें कि लुटेरे इसे आपका माल समझकर नहीं लूटेंगे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये तुम किस तरह कह सकते हो सकता है कि लुटेरे तुम्हारा माल लूटने के बजाय मेरा माल लूटने का इरादा रखते हो। अगर इस तरह हुआ तो तुम अपने माल से हाथ धो बैठोगे। इमाम की ये बात सुनकर सब परेशान हो गए और परेशानी के आलम में कहने लगे, तो फिर हम क्या करें, लुटेरे तो हमारी ताक में बैठे हुए हैं। इस तरह कुछ देर तजारती लोगों का वक्त परेशानी में गुजर गया और वो कोई फैसला ना कर सके। चुनाचा वो फिर इमाम से कहने लगे, आपकी क्या राय है, क्या हम अपना माल इस सहरा में दफन कर दें ताकि जब लुटेरों से छुटकारा मिले तो इसे निकाल लें और दोबारा अपना सफर शुरू कर दें। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि देखो, अगर अपनी भलाई चाहते हो तो अपना ये माल ऐसे के पास रखवाओ कि जो बेहतरीन हिफाजत करे और इसे सही सलामत तुम तक पहुंचा दे। ये सुनते ही काफिले वालों की आंखें चमक उठी और उनके चेहरों से खौफ के साए दूर हो गए और वो सब बोल उठे कि सरकार वो कौन है। फिर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने काफिले वालों को इस तरह आमादा देखा और फरमाया कि वो अल्लाह की जात है। ये सुनकर वो कहने लगे कि ए इमाम,
ہم اللہ کے پاس اپنا مال کیسے رکھوائیں؟ امام نے فرمایا کہ اللہ کی راہ میں ایک حصہ غریبوں اور محتاجوں کو دے دو۔ امام کی بات سن کر وہ کہنے لگے کہ اس بیابان میں تو نہ کوئی غریب ہے اور نہ کوئی محتاج، تو ہم اپنا مال کس کو دیں؟ اس پر امام نے مخاطب ہو کر فرمایا کہ تم نیت کر لو کہ تم اپنے مال کا تیسرا حصہ اللہ کی راہ میں دے دو گے، تاکہ وہ تمہارے باقی مال کی ہر طرح سے حفاظت کرے۔ یہ سن کر قافلے والے کہنے لگے کہ ہم نیت کرتے ہیں کہ خیر خیریت سے اپنی منزل تک پہنچ کر اپنے اپنے مال کا تیسرا حصہ اللہ کی خوشنودی کے لیے صدقہ دے دیں گے۔ یہ سن کر امام نے فرمایا بس اب تم لوگ اپنے رب کی پناہ میں ہو، خوف کو دل سے نکال دو، اطمینان کے ساتھ اپنا سفر جاری رکھو۔ قافلہ جو کچھ دیر ٹھہر گیا تھا پھر سے چل پڑا۔ ابھی زیادہ راستہ طے نہیں ہوا تھا کہ دور سے گرد و غبار کے بگولے اڑتے دکھائی دیے۔ چوروں اور لٹیروں کے گھوڑے تیزی سے دوڑتے ہوئے قافلے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ یہ دیکھ کر سب خوف سے کانپ اٹھے اور بھاگ کر امام جعفر صادق علیہ السلام کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے بڑے یقین اور اطمینان سے کہا کہ ڈرو نہیں، اب تم اپنے رب کی پناہ میں ہو تو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ سن کر لوگوں کو ڈھارس ہوئی اور حوصلہ ملا۔ بڑھتے ہوئے تیز گھوڑے ٹھہرے ہوئے قافلے کے نزدیک پہنچے تو قافلے والوں نے سوچا کہ دیکھتے ہیں کہ اب کیا ہوگا۔ تو قافلے والوں نے کیا دیکھا کہ لٹیرے اپنے اپنے گھوڑوں سے نیچے اترے اور امام جعفر صادق علیہ السلام کے آگے گھٹنے ٹیک دیے۔ ان لٹیروں کا سردار آگے بڑھا اور بڑے ہی ادب سے امام سے کہنے لگا کہ حضور، میں نے کل رات خواب میں آپ کے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی ہے، جو فرما رہے تھے کہ ہم اپنے آپ کو آپ کے حوالے کر دیں اور اپنے برے کاموں سے توبہ کر لیں۔ بس ہم آپ کے سامنے حاضر ہو گئے اور ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ سفر میں آپ کے ساتھ چلیں تاکہ آپ لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کریں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے ان لٹیروں کے سردار سے کہا کہ اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اللہ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرو، اور رہی بات ہماری مدد کی تو ہمیں تمہاری مدد کی کوئی ضرورت نہیں۔ جس ذات نے ہمیں تم سے بچایا ہے وہی ذات ہمیں دوسرے دشمنوں سے بھی بچانے والی ہے۔ یہ دیکھ کر قافلے والے بہت مطمئن اور خوش ہو گئے کہ ان کے ہمسفر فرزند رسول ہیں۔ ان سب نے مل کر خوشی سے تکبیر کا نعرہ بلند کیا اور قافلہ دوبارہ روانہ ہو گیا۔ جب قافلہ خیر و خیریت سے اپنے منزل مقصود تک پہنچا تو قافلے والوں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اپنے اپنے مال کا تیسرا حصہ خدا کی راہ میں صدقہ کر دیا۔ تو بے شک اللہ نے اپنے سچے کلام میں سچی بات فرمائی کہ سورہ انعام کی آیت میں کیا فرماتا ہے کہ جو بھی ایک نیکی کرے گا اس کو اس ایک نیکی کے بدلے 10 گنا اجر دیا جائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں، پھر قرآن میں سورہ حدید میں فرماتا ہے کہ جو مرد اور عورت صدقہ دینے والے ہیں اور خدا کو قرضہ دینے والے ہیں تو خدا بھی ان کے اس احسان کو کئی گنا زیادہ کر دیتا ہے۔ پھر وہ تمام تجارتی لوگ اپنا مال بازار میں بیچنے چلے گئے۔ صدقے کی برکت سے ان کا مال خوب بکا اور ان نے بہت سا نفع کمایا۔ سب لوگ ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ فرزند رسول امام جعفر صادق علیہ السلام کی ذات گرامی ہمارے لیے اللہ کی رحمت ثابت ہوئی۔ پھر امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اے لوگو، دیکھ لو کہ اللہ کے ساتھ معاملہ طے کرنے سے کتنی برکت ہوتی ہے اور آدمی کے جان و مال کی کس طرح سے حفاظت ہوتی ہے۔ اسی طرح اچھی بات کہنا، سننا اور اسے دوسروں تک شیئر کرنا نیکی کہلاتی ہے، اور بے شک نیکی کا اجر خدا دینے والا ہے۔